बुलेटिन में अवां खे वली कासों था सबका पहिरीं अवां खे वठी हलंदासीं। नून लीग अगवान उस्मान बुखारी प्रेस कॉन्फ्रेंस करे रही है जो तव्हां खे ॾेखारियूं। और वहाँ क्या आलम था और क्या हालत थी वो फुटेज नहीं देखी गई, तो उस घर के जो लवाहिकीन हैं उनके दर्द का अंदाज़ा तो जो है वो किया ही नहीं जा सकता। और फिर अफसोस की बात यह है कि रियासत मदीना के नाम लेने वाले जो हैं उनमें से किसी ने किसी एक के घर पर आज तक विजिट भी नहीं किया। किसी एक के क्या दे सकते हैं? 8 लाख रुपया के इंसानी जान का मदावा है। आप ये तो कर सकते थे कि आप अपनी जो आपकी गफलत है, आपकी नाहली और नकम्मापन है, उसकी आप माफी मांग लेते जाके उनसे, आप उनके दर्द में शरीक हो जाते। और ये हमारी रिवायत भी है कि हम दुश्मन के घर भी अगर ताजियत के लिए जाना हो तो हम जाते हैं। इमरान खान की मैं बात नहीं करती, उनके और मसाइल हैं, लेकिन जो है वो ताजियत के लिए भी आपने वफाकी हुकूमत से सूबाई हुकूमत तक सबको देखा कि कोई एक शख्स भी किसी के घर जो है वो ताजियत के लिए नहीं गया। अब इसके बाद एक और अहम मामला जिसके लिए मैंने आपको तकलीफ दी है। 2 दिन पहले डेरा गाजी खान तौसा शरीफ जो उस्मान बुज़दार साहब का आबाई हलका है, और वहां पर जो है वो 2 दिन पहले एक खातून हेडमिस्ट्रेस हैं, कुलसूम हिना उनका नाम है, उनकी एक मुबैना तौर पर एक ऑडियो वीडियो क्लिप जो है वो सामने आया। और उस ऑडियो वीडियो क्लिप के 2 हिस्से हैं। एक हिस्सा मैं आपको दिखाने जा रही हूं और एक हिस्सा जिसके ऊपर उन खातून ने कुरान पाक पर हाथ रखकर जो है वो मुख्तलिफ कुछ लोगों के नाम लिए और उन्होंने कहा कि उन्होंने एक फ्रंट मैन के तौर के ऊपर काम किया, जिसके ऊपर उन्होंने तौसा के जो है वो लोगों से मुलाजमत का झांसा देकर उनसे पैसे वसूल किए। और पैसे वसूल करने के लिए उन्होंने जिन लोगों ने उनको कहा था उन लोगों के उसने बाकायदा नाम लिए। तो मैं चाहती हूं कि पहले आप वो वीडियो देख लें और वो वीडियो चलाएं जी। इस वीडियो का जो मेन पार्ट जिसके अंदर कुरान पाक पे वो हाथ रख के हलफ दे रही हैं और उन्होंने मुबैना तौर पर उस्मान बुज़दार साहब की फैमिली के 2 लोगों के नाम लिए हैं, वो टेप जो है वो छुपा ली गई है। और इसमें 2 सहाफ़ी हैं हमारे तौसा शरीफ के, उनमें से एक सहाफ़ी जो है उसने ये अपलोड भी कर दी और अपलोड करने के बाद उस सहाफ़ी को भी उठा लिया गया और उस सहाफ़ी को भी जो है वो जेल में बंद कर दिया गया। सद्दाम है जी वो सहाफ़ी साहब का नाम, उनको थाना रेतड़ा शायद उसका नाम है, उसमें जो है वो परसों रात को गिरफ्तार किया गया था और उसके बाद फिर उसको थाना तौसा सिटी में ट्रांसफर कर दिया गया कि उन्होंने ये वीडियो अपलोड क्यों की है। और ये वीडियो हेडमिस्ट्रेस साहिबा ने जो है वो प्रेस क्लब के तमाम जो सहाफ़ी हैं उनके सामने रिकॉर्ड करवाई थी। और इसमें बेसिकली जो इल्ज़ाम है और जो चीज़ है वो ये है कि कुलसूम बुज़दार, उनका नाम भी माफ़ कीजिएगा कि वो बुज़दार फैमिली से ही उनका ताल्लुक है, कबीले से, और कुलसूम बुज़दार ही वो कहलवाई जाती हैं तौसा में। और वो एक रिहायशी गर्ल्स हाई स्कूल की हेडमिस्ट्रेस हैं और उन्होंने जो है वो लोगों को नौकरियों का झांसा देकर 45 करोड़ रुपए की जो है वो फ्रॉड का इल्ज़ाम उन पे लगाया जा रहा है, जिसके अंदर खातून का दावा ये है कि उन्होंने अपना कमीशन रख के बाकी पैसे जो हैं वो मुबैना तौर पर उस्मान बुज़दार साहब के भाई को अदा किए। और इस वीडियो में जो मैं आपको दिखाऊंगी इसमें उन्होंने 13 करोड़ रुपए के जो है वो पैसे लेने का इतराफ किया है कि 13 करोड़ रुपए मैंने उनके लिए इकट्ठे किए थे। और लेकिन जो मुतासरीन है इस वक्त तौसा के हर बड़े छोटे चौक के अंदर जो है वो मुतासरीन एहतजाज कर रहे हैं। और मजे की बात यह है कि उन सब के पास उनको फेक नौकरियों के ऑर्डर्स भी जारी किए गए। मेरे पास वो ऑर्डर्स की कॉपियां भी मौजूद है। मुझे 2 दिन से इसके बारे में मुझे नहीं मालूम कि कौन साहब हैं, कौन लोग हैं जो ये तमाम रिकॉर्ड जो है वो भेज रहे थे या कर रहे थे। उन्होंने अपने नाम की जो है वो शनाख्त भी नहीं दी इस हवाले से, लेकिन उसमें उन्होंने जो फेक लेटर्स जब जारी हुए और पिछले हफ्ते मुतासरीन को मालूम हुआ कि ये फेक लेटर्स हैं,
تو انہوں نے جو ہے وہ ظاہر ہے کلثوم صاحبہ سے دوبارہ رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ جی یہ جو ہے یہ فیک لیٹرز ہیں اور ہمیں اس کے اوپر جو ہے وہ پوچھا جا رہا ہے. اس کے بعد مبینہ طور پر وہ پرنسپل صاحبہ جو ہیں وہ جن لوگوں کو انہوں نے پیسے دیے تھے وہ ان کے پاس گئیں اور جا کر انہوں نے کہا کہ مجھ سے لوگ جو ہے وہ پیسوں کا مطالبہ کر رہے ہیں اور اس عورت نے کہا کہ مجھ پر بہت پریشر ہے اور تو جو سردار صاحبان تھے انہوں نے پیسے دینے سے انکار کیا اور اس عورت نے کہا کہ ان کو پیسے واپس کر دیں جو لوگ اس وقت شور بچا رہے ہیں یہ فیک اس کے حوالے سے. تو انہوں نے کہا کہ اس عورت نے کہا کہ وہ آپ کا نام لیں گے اور وہ FIR کٹانے کے بارے میں کہہ رہے ہیں. تو اس کے بعد اس کے اوپر انہوں نے ان کو تسلی دے کے گھر بھیج دیا. وہ لاہور تشریف لائی تھی یہ ساری بات کرنے کے لیے. ان کو گھر بھیج دیا گیا اور گھر بھیجتے ہی ایک ASP خاتون ہے توسا میں کائنات اظہر صاحبہ, ان کو جو ہے وہ لوگوں نے ان کو درخواست دی اور جو کلثوم ہنا صاحبہ ہے, ہنا بزدار صاحبہ, ان کو تمام کاغذات اور لسٹ وغیرہ لے کر جو ہے وہ لاہور بھی بلایا گیا اور ان کو کاغذات لے کر ان کو کہا کہ آپ گھر جائیں, ہم اس معاملے کو سیٹل کرتے ہیں. لیکن جب وہ گھر پہنچی تو ان کے گھر کے اوپر پولیس بھیج کر اس کو اریسٹ کرا دیا گیا. پہلے ذرا وہ ویڈیو چلائیے جی, ویڈیو نمبر 1 جو ہے وہ کلثوم ہنا بزدار صاحبہ کی جو اعترافی بیان ہے وہ چلائیے. سینئر ایڈمنسٹریشن گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سوسٹ آج ایک انتہائی اہم ایشو کی طرف توجہ دلانا چاہتی ہوں, بلکہ میں اس بات کو ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہوں کہ میں اس وقت کتنی کریٹیکل سچویشن سے گزر رہی ہوں. میری عزت, جان, مال, میرے بچے, میری فیملی کی جان کس قدر خطرے میں ہے. میں بہت زیادہ ہراسمنٹ کا شکار ہوں اس ٹائم. یہ اس طرح کی سٹوری ہے کہ تقریباً 13 کروڑ 34 لاکھ روپے کی رقم ہم سے لی گئی ہے جو CM صاحب کے قریبی خاندان کے معزز لوگوں نے ہم سے ہراسمنٹ کر کے, بدتمیزیاں کر کے, جھوٹ بول کر, جعلی آرڈرز, فیک آرڈرز, روز کی نئی دھمکیاں, بچوں کو اغوا کرنے کی دھمکیاں, بدتمیزی پتہ نہیں کیا کیا اس سلسلے میں کر کے اپنی خاندان کی عزت کو برباد کر کے ہمیں ہر طرح کی وہ کر کے, جس میں یہ قیوم بزدار صاحب ہیں CM کے قریبی بڑے ہیں جن کو میں بعد میں نام لے لوں گی آپ کے سامنے, اور صلاح الدین بھی اس میں شامل ہے, ایک نیاز بزدار صاحب ہیں. ان لوگوں نے زچ ذلیل کر کے لوگوں کی, غریب لوگوں کی پیمنٹس ہم سے وصول کی ہیں جس کی نہ تو ابھی تک ہمیں ریکوری ہوئی ہے اور نہ ہی ان کے آرڈرز وصول ہوئے ہیں. میں خود ایک بزدار فیملی سے تعلق رکھتی ہوں. ان لوگوں نے یہ قوم کی بیٹی کو جس طرح سے مس یوز کر کے ہمیں اس اسٹیج پر لا کھڑا کیا ہے کہ ہم ذلیل و خوار ہو کر, زچ ہو کر, میں لاہور سے آج واپس آئی ہوں, ابھی اس دفتر میں موجود ہوں. میں نے اپنی جو یونینز ہیں, اپنی ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں, ان سے بھی کانٹیکٹ کیا ہے. وہ انشاءاللہ اور وہ اس دفتر کے تھرو سے میں میسج دینا چاہتی ہوں وزیر اعلیٰ صاحب کو, وزیر اعظم صاحب کو, اپنی پاک فوج کو, خدارا ہمیں اس ظلم سے نجات دلائیں. ہم متاثرین کا کیا جواب دیں, کہاں جائیں, ہم اتنی ہیوی اماؤنٹس ہم کہاں سے دیں. میں اپنی جیولری تک بیچ کے لوگوں کو ابھی تک تو دے چکی ہوں, مزید مجھ میں نہ ہمت ہے, نہ سکت ہے, نہ ہمارے پاس کچھ اب بچا ہے. خدارا اس ظلم سے نجات دلائی جائے. ہم بہت پریشان ہیں, میں بہت زچ ہو چکی ہوں. اس میں اور بھی ہیں ان کے کوئی قریبی. یہ کس طرح کا ہم نے تو خوشیاں منائی تھی کہ یہ ہمارے علاقے کے جو ہے نا CM صاحب بنے ہیں. میں صحیح بات کہہ رہی ہوں, میں اس وقت GC یونیورسٹی میں تھی, میں نے لوگوں کو کھانا کھلایا تھا کہ جو رہ گئی کچھ ثبوت